अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज का सच के साथ मैं हूं नदीम हुसैन। पाकिस्तान के इर्द गिर्द बदलते हुए जो हालात हैं उसके नतीजे में हुकूमत शायद उस दौराए पर आन खड़ी हुई है जहां पे कुछ ऐसे फ़ैसले करने पड़ रहे हैं कि जो अभी तक उतनी पसंदीदगी का दर्जा हासिल न कर सकें जिसके बारे में सोचा जा रहा है। ज़ाहिर है कालदम TTP के साथ मुज़ाकराती अमल और सीज़ फायर जो 9 दिसंबर तक जारी रहेगा इसी पस मंज़र का एक हिस्सा है। अफ़गानिस्तान से अमेरिका जो है वो जा चुका है और ज़ाहिर है वहाँ पर तालिबान की हुकूमत जो है वो कायम हो चुकी है। पाकिस्तान ये समझता है कि बदलते हालात के तनाजुर के अंदर ये जो मामला है इसको भी अब एड्रेस किया जाना चाहिए और आईन पाकिस्तान के तहत जो है वो इस अमल को आगे बढ़ाना चाहिए। लेकिन इस सारी सूरत हाल का भी एक पस मंज़र है। पाकिस्तान जो है वो कालदम तहरीक तालिबान की दहशत गर्दाना मुजरिमाना सरगर्मियों से बहुत नुकसान जो है वो उठाना पड़ा है। हमारे शुहदा जो हैं उनकी तवील एक फ़हरिस्त है, चाहे वो सिविलियन साइड पे हों चाहे वो अस्करी सतह के ऊपर हों, और ज़ाहिर है ज़ख़म जो हैं वो बहुत गहरे हैं और उनका मदावा जो है वो इतना आसान नहीं है। लेकिन अब ये बात कही जा रही है कि एक अमन जो है उसको मौका दिया जाना चाहिए और इस हवाले से कालदम तहरीक तालिबान जो है उसके साथ मुज़ाकरात का डोल जो है वो डाला गया है। ये बात सामने आ रही है कि आईन पाकिस्तान के तहत ये मुज़ाकरात होंगे। पहला सवाल ये पैदा होता है कि क्या कालदम तहरीक तालिबान जो है उसने ये आगाही दी है कि वो आईन पाकिस्तान को तस्लीम करते हैं। दूसरा सवाल ये है कि क्या शुहदा की कुर्बानियाँ जो हैं उनको हम पसे पुश्त डालेंगे और उस सूरत हाल की जानिब बढ़ेंगे जहाँ पर हमें जो है देखना ये है कि उसके नताइज हमारी तवक्कुआत के मुताबिक निकलेंगे या नहीं निकलेंगे, इस बारे में भी कोई गारंटी नहीं है। दूसरा यह है कि मुज़ाकराती अमल तो शुरू हो गया और ये सारी सूरत हाल जो है कल की कौमी सलामती की जो पार्लिमानी कमेटी है उसमें वाज़ेह हुई। इसमें देखना ये है कि क्या इत्तफ़ाक़ राय जो है इस हवाले से मौजूद है और पार्लिमान जो है वो इस सारी सूरत हाल की पुश्त के ऊपर खड़ी है, क्योंकि ये सबसे ज़रूरी तकाज़ा है कि एक ऐसा फ़ैसला, एक ऐसा अहम फ़ैसला जिसमें एक सियासी अमल का इत्तफ़ाक़ राय भी हो और फिर पार्लिमान के अंदर भी जब आप इस तरह की सूरत हाल में जा रहे हों तो एक इत्तफ़ाक़ राय जो है वो दिखाई दे। इसका मतलब ये होगा कि उस फ़ैसले को बहसीयत मुल्क या कौम जो है एक मुकम्मल पुश्तपनाही जो है वो हासिल है। अब इसके ऊपर ज़ाहिर है सियासी जमातें अपने तौर के ऊपर मुज़ाकरात भी कर रही हैं और ये एक बहुत बड़ा सवाल है और ज़ाहिर है इसकी कामयाबी के इम्कानात जो हैं वो किस हद तक हैं और जिस तरीके से TLP का मामला हुआ है उसके बाद और बहुत से सवालात जो हैं वो भी पैदा होना शुरू हो गए हैं। और ज़ाहिर है कि कल भी हमने बात की थी कि जिस तरीके से वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान ख़ान ने अदम दिलचस्पी का मुज़ाहरा किया है, वो ये समझते हैं कि जो कुछ करना है उन्होंने ही करना है और ठीक है ये एक ब्रीफिंग दे दो, पार्लियामेंट से होता है नहीं होता है वो एक अलग सिलसिला जो है वो रहेगा। और अब एक और महाज खुलने जा रहा है और वो मुश्तरका इजलास है और उसके अंदर इंतखाबी इस्लाहात हैं और ज़ाहिर है कि ऐसे मुतनाज़ा बिल अपनी जगह के ऊपर मौजूद हैं जो मंजूर करवाने की कोशिश की जा रही है। अब इसमें अपोजिशन की हिकमत अमली क्या होगी? इजलास हो रहे हैं, बज़ाहिर दिखाई ये देता है कि पार्लियामेंट के अंदर इजलासों की हद तक तो इकट्ठे हैं, लेकिन क्या अमल की हद में भी ये एक साथ रहेंगे, ये भी एक सवालिया निशान है। ये वो मंजरनामा है जिस पर करेंगे बात। आपका अपने मेहमानों से तारुफ़ करवाते हैं। हमारे साथ मौजूद है कमर ज़मान कायरा, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा हैं। हमारे साथ मौजूद हैं लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड अब्दुल क़य्यूम, मुस्लिम लीग नवाज़ के रहनुमा हैं। और हमारे साथ मौजूद हैं ज़ाहिद ख़ान, मरकज़ी सेक्रेटरी इत्तलात हैं अवामी नेशनल पार्टी के।
कायरा साहब, पहला सवाल तो ये है कि हम एक बड़े अहम दोराहे पे इस वक्त आन खड़े हुए हैं। अफ़गानिस्तान के अंदर जो है एक सूरत हाल ऐसी है कि जिसकी हम हतमी होने की बारे में कुछ नहीं कह सकते, क्योंकि दुनिया जो है वो अभी तक उस सूरत हाल से कतरा रही है, और हम उसको बुनियाद बनाकर ये समझ रहे हैं कि अगर कालादम तहरीक तालिबान के साथ मामलात तय हो जाएं और वो आईन पाकिस्तान के तहत की छतरी के नीचे आ जाएं तो एक अमन की सूरत हाल जो है वो पैदा हो सकती है। आप क्या कहते हैं इस बारे में? शुक्रिया नदीम साहब। गुजारिश है कि दुनिया में रियासतों या हुकूमतों को चैलेंज 2-3 तरह की तहरीकों के रहे हैं। कई दफ़ा मिसालें दी जाती हैं लैटिन अमेरिका की, कोलंबिया की, फलां जगह की। वहाँ पे इंटरेस्ट ग्रुप डिफरेंट थे, कोई ड्रग बैरन लॉर्ड थे, उनकी अपनी लड़ाइयाँ थी। लेकिन ये जो मजहबी या लिसानी तहरीकें, खासतौर पर जो मजहबी तहरीकें के नाम पे चलाई जाती हैं, उनका ऑब्जेक्टिव शायद मजहब का पूरी तरह नफाज नहीं होता, रियासत के अंदर अपना शेयर लेना होता है। पाकिस्तान में ये काम हमने पाकिस्तान बनने के फौरन बाद से शुरू किया और आज तक हमारे यहाँ जारी है, कभी एक रंग में, कभी दूसरे रंग में। और स्टेट ने खुद इन मजहबी तबकात को इस्तेमाल किया फॉर स्टेट पार और नॉन स्टेट एक्टर्स के तौर पे इनसे लड़ाइयाँ। उसके नतीजे में उनकी स्टेट के अंदर इन्फ्लुएंस बढ़ा और फिर देखा देखी लड़ाइयाँ हुई। और इस खित्ते के अंदर हमारी डिफरेंट फिका से मुंसलिक जो हमारे मुस्लिम ममालिक हैं, उन्होंने भी कई चीजों को हवा दी और अपनी प्रॉक्सी यहाँ लड़ी। उसके नतीजे में आज सोसाइटी बहुत ज्यादा पोलराइज्ड है, डरी हुई हुकूमतें होती हैं, वो फौज की हुकूमत हो, वो सियासी हुकूमत हो। और जो भी कोई ग्रुप खड़ा होता है वो जब लॉन्ग मार्च करके या मार्च करके या हुकूमतों को चैलेंज करता है तो लिटरली रियासत के खिलाफ हथियार बंद हो जाता है। और उसके नतीजे में हमारी पुलिस पे हमले होते हैं, पुलिस के जवान शहीद होते हैं। लोग देखिए ना क्या हुआ, KLP ने इससे पहले भी बंदे मार दिए, अब भी बंदे मार दिए, और हम उनके खिलाफ मोर्चा बंद कैसे हुए? मैंने अपनी जिंदगी में, जनरल साहब इस पे बेहतर रोशनी डालेंगे, मैंने अपनी जिंदगी में कई तरीके, जियाउल हक के दौर से हम भी लड़ते चले आ रहे हैं, जाहिद खान वगैरह भी लड़ते चले जा रहे हैं, लेकिन ये जो तरीका इख्तियार किया गया कि सड़कें खोद दी, खंदकें खोद दी, आपने पूरे पुल जो है वो कंटेनरों से और ट्रकों से भर दिए, और लिटरली पंजाब आपने हवाले कर दिया रेंजर्स के, और आपने अपनी रेगुलर लॉ एनफोर्समेंट एजेंसी पुलिस को डीमोरलाइज कर दिया। उसके बंदे भी मरे और आपने उनको इस काबिल नहीं समझा, और आज उनका मोराल जो है वो जीरो पे आ गिरा है। अल्टीमेटली काम उन्होंने कर, बट सेइंग दिस एक साइड पे, सेटिंग असाइड, मैं ये समझता हूँ कि ये जो पाकिस्तान के अंदर इस वक्त हमारे सामने कजिया खुला है या इस रीजन में लड़ाइयाँ हो रही हैं, इसका नतीजा क्या होना? इसका नतीजा ये होना है कि यहाँ मजहब के नाम पे पॉलिटिक्स और ज्यादा हो, और ज्यादा शेयरिंग फार्मूला चलेगा, और आने वाले दिनों में इस तरह की जमातों के इज्तिमा करा दिए जाएंगे, इनके दोबारा अलायंसेस बन सकते हैं, और वो अलायंसेस या दोबारा कि हम इस्लामी निज़ाम नाफिज करें, क्योंकि यहाँ डेमोक्रेसी फेल हो गई, सियासी जमातें फेल हो गई, फौज फेल हो गई, इमरान खान की तरफ की हुकूमत भी फेल हो गई। लिहाजा अब हमारे पास इस्लामी निज़ाम का एक तरीका रह गया है, वो एक ऐसा कुलिया चलाया जा सकता है which would be very dangerous, very dangerous। मैं आता हूँ कायरा साहब, क्योंकि इसमें एक दो सवाल हैं जो इसको ज़रा ओपन भी कर लें डिबेट को। जनरल कयूम साहब, ये फरमाइएगा कि कालादम तहरीक तालिबान से ये हम पहली दफ़ा मुज़ाकरात करने नहीं जा रहे हैं, इससे पहले 6 मुआहदात जो हैं वो हुए, लेकिन नतीजा उनका वही निकला कि मामला ख़राबी की तरफ ही गए। आप क्या समझते हैं कि ये जो इस वक्त की सूरत हाल है उसमें कितना ज़रूरी है कि कालादम तहरीक तालिबान के साथ जो है वो मुज़ाकरात होने चाहिए, उनको जो है वो आईने पाकिस्तान की छतरी तले आना चाहिए जैसे कहा जा रहा है, खुदा करे कि वो आ जाएं, लेकिन जो एक माजी है उसको यकसर आप एक जिसे कहते हैं ना कि एक जो आपने बिल्ड किया था नरेटिव, उससे हटकर आप एकदम चले जाएं?
ندیم، یہ بات ٹھیک ہے کہ مذاکرات یا لوگوں کو آئین کی چھتری کے نیچے لانا تو ایک ٹھیک بات ہے، لیکن دیکھنا یہ ہے کہ ہم اس نیچ پہ کیسے پہنچ گئے ہیں۔ یعنی آپ کی ڈیوٹی یہ نہیں ہے کہ آپ حکومت میں بیٹھے ہوں اور لوگوں کو، اپنی پولیس کو بھی مروائیں، لوگوں کو بھی پرابلمس دیں، اور پورا آپ کا نظام آپ کے ہاتھ سے چلا جائے اور اس کے بعد پھر آپ صلح جوئی کی طرف جائیں۔ دیکھیں، جب آپ ملک کا نظام سنبھالتے ہیں تو آپ 4C کرتے ہیں، آپ کے پاس انٹیلیجنس ہوتی ہے، آپ ریئیکٹ نہیں کرتے، آپ پرو ایکٹیو ایک اسٹریٹجی ہوتی ہے۔ جہاں کہیں کوئی چیز پنپ رہی ہو آپ اس کو دیکھتے ہیں۔ تو یہاں تو ابھی انفارچونیٹ ہے، یہ بڑا ایک بٹر کڑوا ایک سچ ہے نہیں جنرل کہ صاحب، آپ اسی شاید بات نہیں پارٹی نے جو سمجھے۔ میں ایکچولی جو افغانستان کے اندر کالعدم تحریک طالبان پاکستان ہے، میں اس کی بات کر رہا ہوں۔ قاہرہ صاحب بھی لوکل پہ آگے، یہ جو معاملہ ہے اس کو آپ کیسے ڈسکرائب کریں گے کہ یہ کیسے آگے بڑھنا چاہیے؟ چونکہ یہ دوسری بات کر رہا تھا، میں صرف اس میں یہ ایڈ کرنا چاہتا ہوں کہ ان کو پہلے سے ان لوگوں، جب یہ جماعت اب آج جو برسر اقتدار ہے، یہ پہلے ان کو تھاپڑے مار رہی تھی یہ فیض آباد کے چوک پہ، اور ساتھ کھڑے تھے، اور ایک تو وہ بھی پرابلم ہے نا ہمارا، وہ بھی مذہب کی بنیاد پہ ہے، اور یہ جو TTP کا ایشو ہے یہ بھی، اور اس کو یہ جو مذہب والی ہے اس کو لوکل پارٹیوں نے ایکسپلائٹ کیا، جو TTP کا ایشو ہے اس کو ریجنل پارٹیوں نے، کنٹریز نے ایکسپلائٹ کیا۔ آپ یہ دیکھیں کہ ان کو بھی کوئی مذہب سے محبت والا بندہ لوگوں کے سر قلم کر کے اس سے فٹ بال تو نہیں کھیلے گا، اور وہ اپنے ملک جو ہے اس کی فوج، اس کی پولیس، ان کے بچوں کے اوپر ایسے حملہ آور تو نہیں ہے۔ یہ تو درندگی ہے نا جو کچھ ہوا اس پاکستان کے اندر۔ تو بہرحال اگر انگیج کرنا ہے تو انگیج کیا جائے، لیکن پاکستان کا جو آئین ہے، قانون ہے، اور ان لوگوں کو معافی بالکل نہ ہو جن کے ہاتھ خون سے رنگے ہوئے ہیں، بیکاز ابھی حالات مختلف ہیں ندیم۔ ایک وقت تھا جب ہماری جب نون کی حکومت تھی اور یہ دہشت گردی زوروں پہ تھی، اور یہ ون آف دی میجر فیکٹر تھا کہ بہت ہو رہی ہے، تو جس وقت نیشنل ایکشن پلان بھی بنا تو اس وقت پہلے مذاکرات کی بات ہوئی تھی، لیکن چونکہ اس وقت ان کا طوطی بولتا تھا اور اس کے پیچھے را، موساد اور CIA سارے تھے، اور یہ تقریباً نارتھ وزیرستان، ساؤتھ وزیرستان، یہ ساری چیزوں پہ قابض تھے، اور بلکہ کہا جا رہا تھا کہ مارگلہ کی پہاڑیوں سے یہ اسلام آباد میں اترنے والے ہیں۔ تو اس وقت پوری قوم اکٹھی کھڑی ہوئی اور پھر ان کو مارا اور ان کو شکست دی، اور ان کے جتنے لیڈر تھے، بیت اللہ مسعود اور دوسرے تیسرے جتنے بھی تھے، حکیم اللہ وغیرہ، ان کو چن چن کے مارا گیا اور ان کو شکست ہوئی۔ اب جب کہ انڈیا وہاں سے نکل گیا ہے، راہ کی جو کمین گاہیں ہیں وہ ان کو میسر نہیں رہی ہیں، تو آبویسلی وہ ٹاکنگ کی بات کر رہے ہیں۔ تو حکومت کو چاہیے کہ کیرٹ اینڈ سٹک والی پالیسی کے اوپر آگے چلے۔ اللہ کا کرم ہے، ہمیں بریک لینا پڑ رہا ہے۔ ناظرین، ہماری گفتگو جاری ہے، ایک مختصر سے کمرشل بریک کا وقت ہوا ہے، ملتے ہیں اس وقفے کے بعد۔ ویلکم بیک۔ زاہد خان صاحب، یہ فرمائیے گا، قاہرہ صاحب نے بھی وہ لوکل کیا، میں چونکہ اسی پر آنا چاہ رہا تھا، میں واپس ان کے پاس جب جاؤں گا تو ان سے میں اس پہ بات کروں گا۔ یہ فرمائیں کہ کیا جب ہم دہشت گردی کا شکار ہوئے تھے، اور ظاہر ہے آپ کی پارٹی کا بھی اس میں ایک کردار ہے، اس وقت پوری قیادت سر جوڑ کے بیٹھی تھی، معاملات پارلیمنٹ میں گئے تھے، اور اس کے نتیجے میں ایک نیشنل ایکشن پلان وجود میں آیا تھا۔ آج جب یہ سب ہو رہا ہے تو کیا یہ معاملہ جو ہے یہ ایک مرتبہ پھر پارلیمان کے اندر نہیں آنا چاہیے؟ سیاسی جماعتوں کی قیادت جو ہے اس کے ساتھ بیٹھ کر یہ خالی بریفنگ نہیں، ڈسکس نہیں ہونا چاہیے، جن کا جو سٹیک ہولڈرز بھی رہے ہیں اس دہشت گردی کے خلاف جنگ میں؟ لیکن حسین صاحب، سب سے تو بڑی بات یہی ہے کہ یہ جو ابھی نیشنل سیکیورٹی کمیٹی میں جو ڈسکشن ہوا، اس میں آپ کو پتہ ہے کہ جو ملک کا سربراہ ہے عمران خان،
ہم اس کو تو سلیکٹ کہتے ہیں، وہ نہیں آیا تھا، تو آپ اس ڈسکشن سے کیا مراد لیں گے؟ کیونکہ ذمہ داری تو حکومت کی ہوتی ہے، ادارے تو ہوتے ہیں، اداروں کا تو اپنا بریفنگ تو دیتے ہیں، لیکن جو ملک کا سربراہ ہوتے ہیں اس کی سب سے بڑی ذمہ داری بدقسمتی ہے کہ جب کشمیر کا مسئلہ آیا نیشنل سیکورٹی کمیٹی میں، تو تب بھی ہمارے جو عمران خان ہے وہ نہیں آیا، اور آج پھر نہیں آیا۔ سب سے بڑی بات ہے کہ آپ نے خود 6 معاہدوں کے پہلے کی بات کی تھی، ایک تو شکئی والا تھا نیک محمد کے ساتھ، پھر بیت اللہ مسعود کے ساتھ، وہ منگل باغ کے ساتھ، جی وہ ڈکٹیٹرشپ نے کی تھی۔ اب اس وقت جو اس کے بعد پھر ہم نے کیا، اور اگر آپ کو یاد ہوگا جب ہم نے معاہدہ کیا تھا تو اس میں سے ہم نے پہلے صوبائی اسمبلی سے، بلکہ پروونس میں جتنے بھی پارٹیز تھے، کیونکہ وہ صوبے کے اندر ہمارا معاہدہ ہو رہا تھا، ٹرائبل ایریا میں نہیں تھا، تو ہم نے صوبے کے اندر جتنے پولیٹیکل پارٹیز سب کو اکٹھا کیا تھا، پھر اس سے ہم نے اجازت دی کہ ہم ڈائلاگ کرنا چاہتے ہیں، وہ ہم سے رابطے کر رہے ہیں، تو آپ لوگ اجازت اگر دیتے تو ہم ڈائلاگ کرتے ہیں۔ تو ہم نے جب پولیٹیکل پارٹی سے اجازت لی ہے، پھر ہم نے ڈائلاگ شروع کیا، اور جب وہاں سے ڈائلاگ کامیاب ہوا تو پھر ہم نے صوبائی اسمبلی میں بھی لے آیا، اور صوبائی اسمبلی کے بعد ہم نے نیشنل اسمبلی جوائنٹ سیشن میں پھر ہم نے اس کو پاس کیا، جو ہماری پیپل پارٹی کی کولیشن گورنمنٹ کی۔ آپ کو معلوم ہے کہ یہ ساری طریقہ کار تو ایسے ہوتی ہے، یہ جو ابھی مذاکرات ہو رہے ہیں، یہ تو یہ بھی نہیں پتا کہ کس طریقے سے ہو رہی ہے، لیکن جہاں تک ہمیں اطلاع ہے اور جو چیز ہو رہی ہے، مجھے آپ بتا دیں کہ پہلے سے تو یہی بات تھی، ایک بات مشہور تھی کہ بیڈ اور گڈ، یعنی افغانستان میں جو لڑ رہے تھے وہ گڈ تھے، جو پاکستان میں لڑ رہے تھے وہ بیڈ تھے، جس پہ ہماری پارٹی کے اور ہمارے موقف تھا کہ نہیں، یہ دونوں یہ سارے بیڈ ہے، دہشت گرد ہے، چاہے وہ افغانستان میں، چاہے پاکستان میں، چاہے پنجاب میں، چاہے پختونخوا میں ہے، لیکن اس کو نہیں مانا گیا۔ ہوا کیا کہ جب ابھی آپ مجھے بتا دیں کہ یہ جو ٹی ٹی پی ہے، بدقسمتی سے ہماری ریاست نے ایسے لشکریں بنا دی کہ وہ آج ہمارے خود گلے پڑ رہے ہیں۔ یہ لشکریں تو ہم نے دوسرے ملکوں کو پتہ کرنے کے لیے، دوسرے ملکوں کو تنگ کرنے کے لیے بنائے تھے، لیکن ہمارے گلے پڑ گئے۔ آج آپ کہتے ہیں مذاکرات ہو رہی ہے، اب یہ مذاکرات کس نوعیت کے ہیں اور یہ کیسے ہو رہی ہے؟ کیونکہ دیکھیں جو ٹھیک تحریک ہے، میں طالبان زاہد خان صاحب آتا ہوں جو کیونکہ اس پر آگے بات کریں گے۔ ہمارے وزیر اعظم نے کہا کہ افغانستان میں غلامی، جی زاہد خان صاحب میں آتا ہوں کیونکہ اس پر بات کریں گے کہ اس کی نوعیت کیا ہے اور کیسے ہے، میں آتا ہوں۔ اس میں قاہرہ صاحب آپ وہ لوکل اس پہ چلے گئے، اس بارے میں آپ کی پارٹی کی پالیسی جو ہے وہ کیا ہے؟ ضرور سے پوچھے، مجھے ایک فکرہ بولنے دیں۔ میں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ جب تک آپ نے یہاں پہ جتنے آپ نے کہا ہمارے 1200 ہم نے اپنے شہیدوں کو کیا جواب دیں گے، اور ہمارا جو ابھی نیشنل سیکیورٹی کا جو کمیٹی تھی جس میں میٹنگ ہو رہی تھی، ہماری تجویز یہ ہے، میں آپ کو بتاتا ہوں، اس میں 2 باتیں ڈسکس ہوئی ہے، ایک افغانستان طالبان کی حکومت کا اور ایک ٹی ٹی پی کا۔ ہم نے یہ موقف اختیار کیا ہے کہ چونکہ ہم اپنی پارٹی میں جا کے بات کریں گے، اور دوسرا یہ کہ سب سے بڑی جو سٹیک ہولڈر وہ کہ اے پی ایس کے جو واقعہ ہوا، جس طرح کا آپ نے کہا کہ 2016 میں میں ہوا۔ زاہد خان صاحب آتا ہوں کیونکہ یہ ذرا لمبا ہو گیا ہے، واپس آ کے آپ سے میں دوبارہ اس پر بات کرتا ہوں۔ قاہرہ صاحب جی، اچھا، میں یہ جاننا چاہ رہا ہوں کہ اب یہ جو مذاکراتی عمل ہے، پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے اس کا اس حوالے سے کیا موقف ہے؟ آپ سمجھتے ہیں کہ یہ ایک مناسب ہے؟ ٹھیک ہے، اب حالات بدل گئے ہیں، وہاں پر بھی ایک امن کی کوشش جاری ہے، اور اگر اس کے نتیجے میں اگر افغانستان کے اندر ایسی صورتحال نہیں ہے کہ ان کی سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال ہو سکتی ہے، تو یہ لوگ بھی اگر آئین پاکستان کی چھتری کے نیچے آنا چاہتے ہیں تو پھر مذاکرات جو ہیں وہ ہونے چاہیے، یا آپ مختلف اس سوچ ہے کہ نہیں وہ جو ایک بیانیہ ہے پھر وہ کہاں گیا؟ ندیم صاحب، گزارش یہ ہے کہ کل میری پارٹی کے چیئرمین جناب بلاول صاحب نے اس پہ بات کی ہے کہ جن لوگوں کے ہاتھوں پہ ہمارے بچوں کا، ہمارے معصوموں کا، ہمارے سپاہیوں کا خون ہے، میری تو قائد کا خون ہے، زاہد خان کی جماعت کے قیادت سے لے کے کارکنوں تک کا خون ہے، ہمارے کارکنوں کا خون ہے، ہم کیسے برداشت کریں؟ لیکن اس کے باوجود
ہم نے اپنے شہید قائد کا دکھ بھی برداشت کیا تھا اور ملک میں جمہوریت کے لیے کوششیں کی تھی. کام یہ ہے، ضروری ہے کہ کیا یہ پارلیمنٹ کے اندر اعتماد سازی کے ذریعے ہو رہا ہے یا پارلیمنٹ کو بالا پارلیمنٹ سے کام کیا جا رہا ہے. اگر آپ کسی اعتماد سازی کی فضا میں، بالکل درست کہا زاہد خان نے کہ اگر آج کل کی اس میٹنگ میں بھی پرائم منسٹر نہیں آئے، میرا بس چلتا تھا تو میں ساری جماعتوں کی قیادت کو کہتا کہ وہ کہیں گے تھینک یو ویری مچ. اگر پرائم منسٹر نہیں آئیں گے، ان کو انٹرسٹ نہیں ہے، تو یہ ہماری ریسپانسبلٹی بھی ہے، حکومت وقت وہ ہے. اگر وہ اس کو حل کرنے میں دلچسپی نہیں رکھتے تو ہمارے لیے بھی مہربانی بنتی ہے ان کے لیٹر مینڈل. لیکن انہوں نے تو بہتر سمجھا، وہ کیا، اچھا کیا. اب سوال یہ ہے کہ حکومت کی ناکامی ہو گئی ہے کہ کیا کیا جائے. کوئی بات سننے کو تیار نہیں ہے. آپ جب تک پارلیمان کا اعتماد نہیں کرتے، پارلیمان کے فلور پہ گفتگو نہیں کرتے، سیاسی قیادت کو اکٹھا نہیں کرتے، آپ اکلے کل وہ ہیں. آج تک جتنے آپ نے فیصلے کیے پاکستان کے خلاف گئے، آپ نے جتنے وعدے کیے تھے آپ نے اسے یو ٹرن لیا. اور اب آپ حساس ترین ایشوز کے اوپر بھی وہی رویہ اگر لے کے چلیں گے تو یہ بڑی خطرناک بات ہے. میں مذاکرات کے خلاف نہیں ہوں، لیکن ایک بات میں سمجھتا ہوں، ہو سکتا ہے میں غلط ہوں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر آپ مذہبی انتہا پسندی کو کسی بھی رنگ میں، خواہ ان کو ریلیکسیشن دے کے، خواہ ان سے معاہدے کر کے، اگر آپ ان کو سپیس دیتے ہیں تو وہ اپنی سپیس شرنک نہیں کرتے، وہ کم نہیں کرتے، وہ سپیس اور بڑھاتے ہیں. وہ انچ بائی انچ، فٹ بائی فٹ، مائل بائی مائل اپنی سپیس بڑھاتے ہیں کیوں جو ان کو موقع ملتا ہے. یہ ہمارے پوری پریکٹس ہے. اگر آپ اس کو ماضی میں دیکھتے آئیں، اس کے لیے سب کو سر جوڑ کے بیٹھنے کی ضرورت ہے اور ہمیں فیصلہ کر کے کھل کے بات کرنے کی ضرورت ہے کہ بھائی آئین پاکستان اور ایک قومی ریاست، قومی جمہوری ریاست ہمارا خواب ہے، ہمارا رستہ ہے. وہ رستہ اختیار کرنا ہے تو اس کے مطابق پالیٹکس ہونی ہے. اگر وہ نہیں کریں گے تو ہم کسی اور امتحان میں کریں گے. قاہرہ صاحب مجھے ایک بریک لینا پڑ رہا ہے. ناظرین ہماری گفتگو جاری ہے، ایک مختصر سے کمرشل بریک کا وقت ہوا ہے. ملتے ہیں اس وقفے کے بعد. ویلکم بیک. جنرل صاحب، یہ جو قاہرہ صاحب نے بات کی ہے کہ پریزیڈنٹ سیٹ ہوتے چلے جاتے ہیں، بینچ مارکس بنتے چلے جاتے ہیں کہ ایک حد تک آئے، پھر وہاں پر اگر رعایت ملی تو پھر اس حد سے آگے چلے گئے، پھر وہاں پہ رعایت ملی تو اس سے آگے چلے گئے. اب یہ جو معاملہ ہے، آپ ظاہر ہے کہ آپ دونوں اطراف کو بڑی اچھی طریقے سے جانتے ہیں، سمجھتے ہیں. آپ سینیٹر بھی رہے ہیں، آپ ظاہر ہے عسکری عہدوں پر بھی فائز رہے ہیں، معاملات کو بڑے قریب سے دیکھا ہے. آپ کیسے دیکھتے ہیں کہ کیا ایسی صورتحال جو اس وقت افغانستان کی ہے، جو بہت فلوئڈ صورتحال ہے، یہ ایک دم یہ فیصلہ کر لینا اور اس کا مشاورتی عمل اس طریقے سے نہ ہونا، اس کا کوئی مثبت نتیجہ نکلے گا؟ دیکھیں، یہ تو آبویسلی ڈاؤٹ فل ہے کہ مثبت نتیجہ نکلے گا، بیکاز ان لوگوں کا کوئی کیریکٹر نہیں ہے. یہ جو ٹی ٹی پی والے لوگ ہیں نا، یہ تو پانز ہیں، یہ تو سٹوجز ہیں، یہ کٹ پتلیاں ہیں ان پاورز کے ہاتھوں میں جو پاکستان کو ڈی سٹیبلائز کرنا چاہتے تھے. اور انہوں نے تو درندگی کی حد تک، آپ یہ دیکھیں کہ یہ کہاں تک نہیں پہنچے. یہ جی ایچ کیو کے گیٹوں کے اوپر بھی فائرنگ کی ہے انہوں نے اور اندر گھسنے کی کوشش کی ہے. ہمارے اسٹریٹجک ایسٹس کو تباہ کیا. P3C اورین اور صاحب جہاز میران بیس اور کامرا بیس کے اوپر بھی یہ حملہ آور ہوئے ہیں. اور مساجد کے اندر ہمارے وکلاء برادری، ہمارے پالیٹیشنز، آپ دیکھیں بے نظیر بھٹو سے لے کے نیچے تک ہمارے بھائی جو نیشنل عوامی پارٹی کے لیڈرز ہیں، کس جمع مردی سے وہ کھڑے ہوئے اور ان کو وہ پھر بچوں کا ہوا. تو یہ کوئی آسان فیصلہ نہیں ہے کہ اتنا جلدی آپ مذاکرات پہ خوش ہو جائیں اور کہیں کہ جی آپ میں ان سے بات کرتے ہیں. یہ چیزیں قوم کو ہم نے قربانیاں دی ہیں، اتنی قربانیاں دنیا میں کسی قوم نے نہیں دی. 70-80 ہزار لوگ ہمارے بچوں سے لے کے
सीनियर मोस्ट मतलब है 3 स्टार जनरल और पॉलिटिक्स के अंदर प्राइम मिनिस्टर पोटेंशियल और हमारे MNAs और MPA सारे लोगों ने कुर्बानियाँ दी हैं। तो इसलिए ये आसान नहीं है कि अगर वो बात पे तैयार हो गया, बात पे वो तैयार इसलिए हुए हैं कि अभी जो अफ़गानिस्तान के अंदर उनकी स्पेस कम हुई है और शायद उनकी जो सप्लाई लाइन्स हैं वो ड्राई अप हुई होंगी। तो हमें इस चीज़ का फ़ायदा उठा के वी हैव टू निप द ईवल इन द बड एज दे से। आप इनको अगर हौसला अफजाई करेंगे, मैं अपने कोलीग से एग्री करता हूँ, और आप इन लोगों से ये कत्लो गारत करें और फिर आप मुआहदे करें, तो दैट यू आर जस्टिफाइंग कि यस इनका भी वजूद है। नहीं, इसमें जनरल साहब एक सवाल का और जवाब दे दें। जनरल साहब एक सवाल इसी के साथ जवाब दे दें कि गुजारिश ये है कि जैसे जाहिद खान साहब कह रहे थे कि वहाँ पे जो तालिबान हैं ये वहाँ जाकर बैठे हैं, ज़ाहिर है ज़मीन मिली है, माहौल मिला है, उन्होंने वहाँ से कार्रवाइयाँ की हैं, बड़ी संगीन नौइयत की कार्रवाइयाँ की हैं, तो वो कौन सी ऐसी एतमाद की सूरत हाल है जो आप समझते हैं जिसकी बिना के ऊपर ये इस नौइयत का फ़ैसला जो है वो हुआ है? देखें, एक तो चूँकि अमेरिकन के निकलने के बाद और यहाँ से हिंदुस्तानियों की छुट्टी होने के बाद हालात बदल गए हैं, और जो अफ़गान तालिबान हैं जिन्होंने अभी हुकूमत को कंट्रोल किया है अफ़गानिस्तान में, वो भी रियलाइज़ करते हैं कि पाकिस्तान ने बड़ी मार खाई है अफ़गानिस्तान के सिलसिले के अंदर, और दे अंडरस्टैंड कि पाकिस्तान के अवाम अफ़गानिस्तान के अपने भाइयों के साथ एक मोहब्बत और प्यार का रिश्ता है, और 3 मिलियन से 4 मिलियन रिफ्यूजीज़ अभी भी हमारे आंगन के अंदर हैं। तो मतलब है कि ये हालात हैं, तो ये अभी भांप गए हैं कि वहाँ भी हमारे लिए कोई ऐसी वो नहीं होगी बात, और इधर से पाकिस्तान की फ़ौज और पाकिस्तान की कौम का जो मुसम्मम इरादा है, हमने कोई ये तो नहीं हम उनके आगे हथियार डाल रहे हैं या हम उनको वो कर रहे हैं, तो ये उनको ये ही है कि वो एक कंपल्शन के तहत वो चाहते हैं कि हम उधर से निकलें, जगह रहेगी, इधर थोड़ा रह गया है। जाहिद खान साहब ये फरमाइएगा कि आप क्या समझते हैं कि बेहतर ये होगा कि पार्लिमान और पार्लिमानी पार्टियां जो हैं इस सारे मामले को वहाँ लाया जाए, वहाँ पे डिस्कस किया जाए और उसके बाद जो फैसला हो पूरी एक्सपोर्ट के साथ आगे बढ़ा जाए? लेकिन नजीम हुसैन साहब, सबसे बड़ी बात यही है कि हम एक बेस को तो देखें कि है क्या। आपने याद होगा कि जब हम अपने पाकिस्तान हम कहते थे कि ये हमने अफगान तालिबान को मजबूर किया और अमेरिका के साथ मुज़ाकरात पे दोहा में बिठा दिए, और ये एक अफगानिस्तान में ब्रॉड बेस्ड गवर्नमेंट बनेगा। तो ब्रॉड बेस्ड गवर्नमेंट तो नहीं बन सका ना। वहां पे तो वो तालिब आया जो एक आइडियोलॉजी अपनी समझ रहे हैं कि एक आइडियोलॉजी के जरिए हमने अफगानिस्तान को फतह किया है, और वो आइडियोलॉजी TTP वालों का भी है, वो दाइश वालों का भी है, वो जो और वहां पे ग्रुप से वो सबका है। अब फिर मुझे बता दे, अब हम कहते कि जो उसके स्पेस का कोई स्पेस कम नहीं हुआ है। उसकी वजह यही है कि ये तो इकट्ठे लड़े हैं, ये हमारे साथ भी इकट्ठे लड़े, अफगानिस्तान में भी ये इकट्ठे लड़े हैं, ये TTP और तहरीक तालिबान अफगानिस्तान। अब वहां पे इस तरीके से उसको वो मजबूर नहीं कर सकते हैं, ना वो बात मानते हैं। ये तो हम कह रहे हैं कि हम मुज़ाकरात करें। अब मुझे आप बता दे कि क्या वो TTP वालों ने जो जिस आइडियोलॉजी के जरिए हमारे लोगों को के सरे काटते थे, हम मस्जिदों पे अटैक्स करते थे, आपके हमारे वजीरों को भी मारा है, हमारे इन APS के वाकया आप इससे बड़ा तो आपको और कोई नजर। तो क्या अब सबसे बड़ी बात यही है कि जो आइडियोलॉजी वो लोग पेश कर रहे थे, क्या उससे वो पीछे हट गए? क्या वो अभी नहीं डिमांड करेगा? क्या पाकिस्तान के मेरे पास जाहिद खान साहब अब आखिरी 1 मिनट रह गया है। कायरा साहब एक मिनट थोड़ा सा आप, मैं ये कहना चाहता हूं कि हमने जो तजवीज दी, हमने ये दिए है कि हमारी जो लोग शहीद हुए हम अपनी पार्टियों के पास लेके जाएंगे बात, और जो लोग शहीद हुए उसको भी आपने इग्नोर नहीं करना है। अगर आप इग्नोर करेंगे तो ये माहिदा जिस तरह की भी करोगे वो कामयाब नहीं होगा। उसकी वजह यही है कि आपने देखा कि ज्यादातर उसमें पुख्तून शहीद हुए हैं, और पुख्तूनों का एक रिवायात है कि वो अपना कत्ल किसी को माफ नहीं करते। कि अभी भी आप देख रहे हो कि जो APS के जो बच्चों के लवाकिन हैं वो सुप्रीम कोर्ट में उसको वो नहीं कर रहे हैं जी। जाहिद खान साहब मेरे पास अब आखिरी 1 मिनट है प्लीज जी। अब जनरल साहब ये फरमाइएगा फिर इसका नतीजा क्या निकलेगा, मेरे पास आखिरी मिनट है। जी देखिए, नतीजा यही है ना कि ऑफ कोर्स आपको फर्म हुकूमत को
किसी तरीके से भी नरमी नहीं दिखानी है। हमें ये तो रोकना है कि हमारी कैजुअल्टीज़ हो रही हैं और उनको किस तरीके से हम बंद करें। तो अगर अफ़गान तालिबान जो आज हुकूमत में है वहाँ, वो भी चाहते हैं, ये जाहिद खान साहब की बात ठीक है कि ये जो TTP वाले हैं ये उनकी भी मदद करते रहे, दैट इज़ वाई सॉफ्ट कॉर्नर है। अदरवाइज़ तो पहले दिन इनको जूते मार के वहाँ से निकालना और इनको बंद करना, बल्कि ये तो जेलों से वहाँ से रिहा किए गए हैं। तो इसलिए इनका वो है, आपको कि बहुत ज़्यादा मोहतात अंदाज के अंदर कांटेक्ट ज़रूर करें, किसी से भी कांटेक्ट करने में कोई हर्ज नहीं है, लेकिन ये देखा जाए कि वो पाकिस्तान के आइन के नीचे आएँ और पाकिस्तान के कवानीन से बालातर ना हो। और मेरे प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो रहा है। बहुत शुक्रिया कमर ज़मान कायरा साहब, बहुत शुक्रिया जनरल अब्दुल क़य्यूम साहब, और बहुत शुक्रिया जाहिद खान साहब। नाज़रीन, आपने हमारे पैनल के शुरका की गुफ्तगू सुनी। अब तक के लिए इतना ही, इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।